Assalamu alaikum students. Bismillahirrahmanirrahim. Today we are going to study critical analysis of the Tomb Road by शेमस हनी। शेमस हनी की जो ये पोइम है ना, ये वार के ख़तरात के बारे में है कि यानी बाहर के जो लोग होते हैं उनको वो आके आपके मुल्क पे, आपकी कंट्री पे कब्ज़ा कर लेते हैं। क्यों कर लेते हैं? उनको आपने इतना राइट क्यों दिया? उनको इतनी आज़ादी क्यों दी है? तो स्टार्ट करते हैं अपना लेक्चर। द पोइम द टूम रोड बाय शेमस हनी शो द सेंस ऑफ स्टेट ऑफ वार। वो एक यानी जंग के जो हालत में लोगों का खौफ होता है, उनकी जो फीलिंग्स होती हैं, उसके बारे में ये पोइम है। द पोइम रिफ्लेक्ट्स द पोइट चाइल्डहुड इंप्रेशन ऑफ मिलिट्री एक्सरसाइज ऑफ अमेरिकन सोल्जर इन नॉर्मैंडी। नॉर्मैंडी जो है ना जगह का नाम है आयरिश के, तो वहाँ के लोगों के बारे में पोइम है कि वो पोइट जो है ना अपनी चाइल्डहुड की जो उसकी थिंकिंग थी, उसकी थाट्स थी, उसको बयान करता है कि यानी अमेरिका में जब मिलिट्री एक्सरसाइजेज हो रही होती थी तो वो क्या सोचता था। द पोइम एक्सप्रेशन ऑफ पोइट्स रिएक्शन टू अनफेयर ऑक्यूपेशन ऑफ आयरिश टेरिटरी बाय द फॉरेन ट्रूप्स। अब पोइम जो है पोइट के रिएक्शन के बारे में है कि जब वो आयरिश टेरिटरी पे बाहर के लोगों का आके कब्ज़ा देखता है कि बाहर के लोगों ने आके जो है वहाँ पे जंग शुरू कर दी है, या फिर जो है वहाँ के लोगों पे आके अपना कब्ज़ा जमाना शुरू कर दिया, तो वो उनके बारे में अपना रिएक्शन देता है। द इन्वेडर्स मूव अबाउट इन हिज कंट्री विदाउट एनी चेक। यानी बाहर के जो लोग हैं वो कहता है कि उनको उनकी कंट्री में बगैर इजाज़त आने क्यों दिया जाता है। एज ही सेज हाउ लॉन्ग वर्ल्ड दे अप्रोचिंग डाउन माई रोड्स एज इफ़ दे ओन दैम। वो कहता है कि यानी वो ये लोग जो बाहर के लोग आके जो है ना मेरे रोड पे ऐसे कब्ज़ा कर लेते हैं, ऐसे अपनी हुकूमत जमाते हैं जैसे कि वो उन्होंने इनको ख़रीदा हुआ है, वो खुद मालिक हैं। ही कंप्लेन्स डैट हिज कंट्री मैन डू नॉट रियलाइज इट्स डेंजर। वो कहता है कि हमारे जो कंट्री मैन हैं, हमारे जो मुल्क के लोग हैं, वो इसलिए ख़तरे से डरते नहीं हैं, वो इस बात को महसूस ही नहीं करते। देयर फॉर ही ट्राइज टू वेक दैम, इसलिए वो उनको जगाने की कोशिश करता है। द होल कंट्री वाज स्लीपिंग, के पूरा मुल्क सो रहा था। मीन्स डैट आयरिश पीपल हैव बिकम इनसेंसिटिव टू दिस फॉरेन डोमिनेशन। कि आयरिश पे जो पीपल हैं वो ये कहना चाह रहा है कि यानी फॉरेन डोमिनेशन के, यानी जो बाहर के लोग आके वहाँ पे डोमिनेट हो जाते हैं, अपनी पावर को जमा लेते हैं। तो वो कहते हैं कि ये उनकी वहाँ के लोगों की अपनी वीकनेस है, उनकी अपनी इनसेंसिटिवनेस है। वो इस चीज़ को ख्याल क्यों नहीं करते, इस चीज़ के लिए प्रिपेयर क्यों नहीं है। ही फील्स दैट पीपल आर नॉट प्रिपेयर टू लिसन टू हिम। वो उसे महसूस होता है कि वहाँ के लोग ये इसको सुनने को तैयार ही नहीं है। ही सेज होम शुड आई रन टू टेल, कि मैं किसको जाके बताऊँ। अमॉन्ग देम ऑल ऑफ दोज विद देयर ब्लैक ड्रेस ऑन द लेक, यानी सारे जो हैं अपने अपने बिस्तर में सोए पड़े हैं, किसी को यानी कोई परवाह ही नहीं है। ही सर्टेन डैट द राइट्स ऑफ आयरिश पीपल और इन जियोपार्डी। जियोपार्डी कहते हैं डेंजर को, कि यानी वो कहता है कि मुझे ऐसा लगता है कि आयरिश के लोगों के जो वो हकूक़ हैं ना वो ख़तरे में हैं। ही सेज आई हैड राइट्स ऑफ वे फील्ड कैटल इन माई कीपिंग, ट्रैक्टर्स हिट टू बकर्स इन ओपन शेड्स, Silas chill gates, wet states, the greens and the red of outhouse roofs. But now they are occupied by the invaders. अब वो कहता है कि यानी हमारा जो मुल्क था, हमारे जो इलाके थे, उन पे जो है बाहर के लोगों ने आके कब्ज़ा कर लिए। दे रोम, वो रोम का मतलब होता है वेंडर, घूमना फिरना। वॉक इन द कंट्री एज इफ़ दे वर द ऑनर ऑफ द कंट्री। वो कहता है कि वो हमारे मुल्क में ऐसे घूम फिर रहे होते हैं जैसे वही मालिक हैं। द पोइट फेल्स टू बी एन एलियन। अब वो कहता है कि मुझे ऐसा लगता है कि मैं खुद जो है ना एक बाहर का बंदा हूँ इन हिज ओन नेटिव लैंड, अपनी ही सरजमीन पे। ही रेग्रेट्स, वो पछताता है, टू हैव लॉस्ट हिज लिबर्टी, कि वो अपनी आज़ादी खो चुका है। देयर फॉर द पोइट्री प्रेजेंट्स अगेंस्ट द हॉस्टाइल एक्टिविटीज़ एंड अनऑथोराइज्ड मिलिट्री मूवमेंट ऑफ फॉरेन सोल्जर्स अक्रॉस हिज कंट्री। इसलिए पोइट जो है अपनी मुखालफत का जो है इजहार कर रहा है कि जो कि उसको अनऑथोराइज्ड मिलिट्री, यानी जो बाहर के आके फ़ौजों ने वहाँ पे कब्ज़ा किया है, उसके मुल्क में आके जो है जम गई हैं, उन्होंने अपने कदम जमा लिए, उनके ख़िलाफ़ मुखालफत कर रहा है। ही वांट्स टू इम्पार्ट अवेयरनेस टू हिज कंट्री मैन अबाउट द इलीगल ऑक्यूपेशन ऑफ देयर टेरिटरी बाय द इंट्रूडर्स। इंट्रूडर्स भी हमलावर को कहते हैं। तो वो अपनी इस पोइम में जो है अपने कंट्री मैन को जगाना चाह रहा है, उनको जो है इस बात की आगाही देना चाह रहा है कि यानी बाहर के लोग जो हमलावर जो आ रहे हैं उनके ख़िलाफ़ कोई एक्शन लिया जाए, के खिलाफ जो है कोई सीरियस जो है एक कदम उठाया जाए। बट द पीपल आर इन अ कांस्टेंट स्टेट ऑफ फियर, लेकिन वो लोग जो है मुस्तकिल तौर पे डरे हुए हैं। दे डू नॉट वेट टू कम आउट ऑफ देयर हाउसेज टू रेजिस्ट। अब यानी वो लोग जो है इतने डरे हुए हैं कि उन्होंने खुद को अपने घरों में बंद कर लिया है। ये जंग के ख़तरे से, उन इंट्रूडर्स के ख़तरे से खुद को घरों में बंद कर लिया, वो बाहर ही नहीं निकलते लड़ने के लिए। रादर दे हैव रिसाइंड ऑफ फैट, या फिर उन्होंने अपने मुकद्दर पे, अपने नसीब पे यकीन कर लिया कि जो हो रहा है होने दो, उनके नसीब में ही ऐसा लिखा है। द सिम्बॉलिक यूज़ ऑफ Omphalos shows that unshakable will of Irish people as a central indomitable का मतलब होता है undefeatable force of freedom struggle and अब ये क्या है कि यानी इसमें जो ओम्फेलस का वर्ड यूज़ किया गया है, ये वहाँ के लोगों की उनकी फ्री विल को यूज़ कर रहा है कि जिसको उनकी अपनी मर्ज़ी है कि जो वो मूव ही नहीं करना चाह रहे, जो आज़ादी लेना ही नहीं चाह रहे, जो अपने हकूक़ के लिए लड़ना ही नहीं चाह रहे, तो फिर उनको कोई भी नहीं जिता सकता। यानी कोई भी, यानी खुदा उस कौम की हालत कभी नहीं बदलता जो खुद अपने लिए जो है नहीं लड़ती।
تو فورس آف فریڈم اسٹرگل اینڈ چیریٹیز ایز انویٹس ہیلپ دا ریڈرس ٹو انڈرسٹینڈ دا میسج آف دا پوئم. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ انسان ریڈرس کے لیے پوئم کو سمجھنے میں زیادہ آسانی پیدا کرتی ہیں, زیادہ ان کے لیے جو ہے ایزی رہتی ہیں. دا پوئم ہیز انکلیئرنیس اب سیکورٹی نو سیکورٹی کا مطلب ہوتا ہے انکلیئرنیس, مطلب کوئی بھی مشکل بات نہیں ہے. آف میننگ جو ریڈرس کو سمجھنا ہے. دا یوز آف مونو سلیبلس فیسلٹیز ریدم, اس کے علاوہ مونو سلیبلس یوز کیے گئے, مطلب یعنی کوئی ایسے ورڈز یوز کیے ہیں جن میں دو سلیبلز آتے ہیں. دا یوز آف دا پلورل زی ساؤنڈ ان دا ویریس سبجیکٹ لائک کارز ٹائرز بینچز, اس کے علاوہ بہت سے ورڈز ایسے ہیں جن میں زی کی ساؤنڈ دیتے ہیں جیسے کارز ٹائرز برانچیز اریکٹرز ایسیسٹرا. گیو اے یونیک ڈائمینشن ان دا میلوڈی آف دیز لائنس. تو یہ اس سے پوئم جو ہے زیادہ میلوڈیکل لگتی ہے, مطلب میوزیکل لگتی ہے. دا یوز آف مونو سلیبل از آلسو ویری بیوٹیفل. فار ایگزامپل چل گیٹس wet states, the green and reds of house roofs. The poem perhaps relates to childhood experience of Henny when he was only 5 or 6 years of age. وہ کہتا ہے کہ یہ پوئم شاید جو ہے نا وہ شیمس ہینی کی اپنے بچپن کے ایکسپیرینسز کے بارے میں ہے, جب وہ 5-6 سال کا بچہ تھا. ہی وارڈ امریکن سولجرز آن ملٹری ایکسرسائزز ان دا فیلڈز along دا روڈس. اب جو ہے نا وہ جب اس نے وہ 5-6 سال کا تھا, اس نے امریکی سپاہیوں کو دیکھا کہ وہ جو ہے ان کے کھیتوں میں ان کی سڑکوں پہ جو ہے اپنی ملٹری ایکسرسائزز کر رہے ہیں. دا فورسز ور پریپیئرنگ فار نارمینڈے انویژن آف 1944 کہ 1944 میں ہونے والے جو وہاں کے حملے تھے اس کے لیے نارمینڈا میں جو ہوئے تھے اس کی تیاری کر رہے تھے وہ لوگ. دا امریکن آرمیز ور اسٹیشن نیئر ہز ہاؤس ایٹ این ایروڈروم ود اے کپل آف مائلز فرام ہز ہوم. یعنی یہ بھی اس جگہ کا نام ہے ایروڈروم. یعنی امریکہ کے جو آرمی تھی نا وہ انہوں نے وہاں پہ اس کے گھر کے نزدیک ہی کوئی جگہ تھی ایروڈروم جس کا نام تھا, جو کہ اس کے گھر سے صرف کچھ میل کے دور پر تھی. وہاں پہ انہوں نے اپنے جو تھے نا وہ ٹینٹ وغیرہ لگائے ہوئے تھے. دس از ہاؤ ہسٹری ایون لیجنڈ آف اور میتھ ہیو ناٹ کانشیس آف ہینی. اور یہی وجہ ہے کہ یعنی وہ اس کی ہر چیز سے جو ہے نا وہ واقف ہے, یعنی اس ہسٹری کے بارے میں اسے بہت کچھ پتہ ہے کیونکہ یہ ساری چیزیں اس نے بچپن سے اپنی لائف میں آبزرو کرتا ہے. فائنلی دا پوئم از اے گڈ پکچر آف فارن انویژن. تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ پوئم جو ہے بیرونی انویژن بیرونی حملوں کی جو ہے بہترین تصویر کشی کرتی ہے. لائک آل دا پوئٹس ہینی از آلسو اینٹی وار. جتنے بھی دوسرے پوئٹس ہیں ان کی جگہ جو ہینی بھی ہے وہ بھی جنگ کے خلاف ہے. ان دا اینڈ ہی میکس اے ویری ہیلپ لیس ریمارک دیٹ دیز فورسز ہیو invisibly descended upon their country from امفیلس. اب یعنی وہ کہتا ہے کہ یعنی اب وہ خود کو بے بس محسوس کر رہا ہے کہ یعنی ان کی کنٹری پہ یہ فارن فورسز نے آ کے جو ہے اتنا قبضہ کر لیا ہے. اور ہماری کمزوری وہ کہتا ہے یہ ہے کہ ہمارے لوگ جو ہیں وہ ان کے لڑتے نہیں ہیں, اس لیے جو ہے وہ ہمارے ملک میں جو ہے اتر آئے ہیں. ہینی بٹوین ہز انورژن ٹو فارن ڈومینیشن اینڈ ہز بلیف ان پولیٹیکل نان کمٹمنٹ. تو یہ جو ہے جو شیمس ہینی ہے وہ اپنے ڈومینیشن کے ان کے ڈومینیشن پہ جو کہ انہیں ان کے ملک پہ آ کے جو ان کی کنٹری پہ آ کے ڈومینیٹ ہو گئے ہیں اس کے بارے میں جو ہے وہ فرق بتاتا ہے. اور بتاتا ہے کہ یعنی ان کی پولیٹیکل نان کمنٹس کہ ان کی جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ ان پہ اس کا بالکل بھی یقین نہیں ہے کیونکہ وہ ان کے خلاف کوئی ایکشن ہی نہیں لیتی. ان کو وہ انویڈرز فورسز کو کوئی پوچھتا ہی نہیں ہے, ان کو کوئی روک ٹوک ہی نہیں کرتا, ان کے خلاف کوئی لاز نہیں ہے. تو اس لیے وہ ان کے خلاف جو ہے وہ کہتا ہے کہ مجھے ان لوگوں پہ کوئی اعتبار نہیں ہے. اس پوئم کا کنکلوژن نہیں دیا گیا, آپ نے خود 8 to 10 لائنس کا اس کا کنکلوژن بنانا ہے اور آپ نے مجھے لازمی سینڈ کرنا ہے. اللہ حافظ.